Go ahead, quick answer. जी, go ahead. Mic position करें जी. ये go ahead. PPP और PMLN का भी जो स्प्लिट हुआ है, आपने कहा कि 3 साल तक हम कोशिश करते रहे लेकिन फिर नहीं चल सका तो अब हम अलहदा हो गए. क्या हम इससे ये मतलब लें कि आप 3 साल तक कॉम्प्रोमाइज करते रहे, आपको पता था PPP डिलीवर नहीं कर रही, वो करप्ट है, और आप 3 साल तक, क्योंकि आप खुद भी साथ उनकी हुकूमत करना चाहते थे, तो आपने उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज किया? ये देखें, हमने वे बैक इन 2008 मई में कहा कि आप जुडिशरी को रिस्टोर करें. अगर आप रिस्टोर नहीं करेंगे वी विल वॉक आउट ऑफ द कैबिनेट. हमने 2 महीने के बाद जो है हमने कैबिनेट छोड़ दी. उसके बाद फिर हमने उनको नोटिस दिया कि आप एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए इनको रिस्टोर करें. उसके बाद हमने लॉन्ग मार्च किया. अब फिर हम उसी मोड में जा रहे हैं, या उसी सारे फैशन और स्टाइल या अच्छा, मुझे यहाँ पे थोड़ा ये अगर मैं इंटरव्यू करूँ एक मिनट अगर तक सिस्टम जो है शुड गो ऑन, और ये बंदे आते जाते रहेंगे. हमें ये चीज एस्टेब्लिश करनी चाहिए कि ये सिस्टम इन बंदों की वजह से नहीं है, ये सिस्टम आपकी वजह से. रिप्लेसमेंट आपको जरूर देखें. अगर आप हर 4, 5, 6 साल के बाद 8 साल की डिक्टेटरशिप एक्सेप्ट कर लेंगे, 8 साल 9 साल नहीं की, ये गलत बात है. नहीं देखे ना, मैंने उस डिक्टेटरशिप के खिलाफ स्ट्रगल किया. मैं जेल में गया, मैं 1 दफा नहीं 4 दफा जेल में गया. मैंने स्ट्रगल किया. मेरा पार्लियामेंट्री रिकॉर्ड या मेरी पार्टी का रिकॉर्ड जो हम 14 मेंबर थे, वी फॉट अगेंस्ट. जो हमारे पार्टनर्स थे वो पार्टनर्स नहीं रहे. ख्वाहिश साहब, लेकिन उन्हीं जब पार्टनर्स नहीं रहे तो तब्दील शुदा पार्टनर्स के साथ भी आपने काफी तवील मुसाफिर किया, 3 साल. ये सवाल हम रखेंगे आपके सामने. लेट्स टेक ऑडियंस पार्टिसिपेशन. गो अहेड मैम. आज यहाँ से जाने के बाद आप लोग ये कहेंगे कि हम में से कोई आज ही आपके पास जाए और आपकी पार्टी को हम लोग ज्वाइन करें आज. आप ये कंसिडर करती हैं कि जो यूथ है वो पाकिस्तान को डेस्पेयर से निकालने वाला है या व्हाटएवर? मेरा क्वेश्चन सिर्फ इतना है कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं, या आप चारों से ही मेरा क्वेश्चन है कि आप लोग आज जाएंगे और आज अपनी पॉलिटिकल पार्टीज में ये पॉइंट रखेंगे कि आज आप एक न्यू फेस चाहते हैं अपनी पॉलिटिकल पार्टी में? Some of us have been saying that for a very long time. ये क्वालिफिकेशन नहीं होनी चाहिए कि सिर्फ ये कि पिदरम सुल्तान बूथ कि आप क्या हैं, व्हाट आर यू, आपने क्या किया है. हमारे यहाँ ये जो है जी कि किसी का बाप, किसी का बेटा, किसी का भतीजा, इसको हमें खत्म करना है. Some of us have been raising it for a long time. देखिए, मैं इसके ऊपर एक जवाब दे दूं कि हमारी पार्टी ने सिर्फ जो पहली दफा आवाज उठाई है वो आवाज तलत इस चीज के ऊपर, एंड वी आर इन लाहौर हाई कोर्ट एंड वी वेंट टू इलेक्शन कमीशन, क्योंकि चौधरी साहिबान ये कह रहे थे कि हम ताहयात और हम भी 3rd टाइम अब पार्टी प्रेसिडेंट बनेंगे. तो हमने इस चीज को नो कही है एंड हिस्ट्री इस चीज की गवाह देगी. और आप सब you are more than welcome if you want to join our party and come and we want new faces. जरा इसकी तरफ आइएगा. आप में से बहुत से जो है वो यूके में पढ़ते हैं, और यूके में आजकल जब आप पढ़ते हैं, घूमते हैं सड़कों में, तो आपको एहसास होता होगा कि जिस तरह पाकिस्तान की तमाम क़यादत वहां पर मौजूद है. ये और जो आपकी एक्सेस है उस क़यादत तक वो निस्बतन टेक्निकली ज्यादा है एज कम्पेयर टू माई एक्सेस, क्योंकि मुझे पाकिस्तान में वो मिलते नहीं. ये कितना बड़ा इशू है आपके ख्याल में, या हम उसको एग्जैजरेट करते हैं कि पाकिस्तान की क़यादत के असासे, उनकी औलादें, औलादों का मुस्तकबिल, सब कुछ जो है इलाज मुआवजा तो होता ही बाहर है, बल्कि एक तो वक्त में तमाम पार्टीज की मीटिंग्स भी बाहर होती. इज दिस एन इशू फॉर यूथ या नई इशू है? बिल्कुल इशू है. कि व्हाई इज इट एन इशू? बिकॉज पाकिस्तानी प्रॉब्लम्स शुड हैव पाकिस्तानी सॉल्यूशंस. ये लोग इनके, जैसे आपने पहले कहा कि स्टेक्स क्या हैं, स्टेक्स तो हमारे हैं, स्टेक्स उनके हैं, उस किसान के हैं, उस आदमी के हैं कि जिसने जमीन पे जिसने बीज बोया हुआ है, उस आदमी का स्टेक. उस आदमी का क्या स्टेक है जिसका महल फ्रांस में है? उस आदमी का क्या स्टेक है जिसके अकाउंट स्विट्जरलैंड में? उस आदमी का क्या स्टेक है जिसका कारोबार एजवे रोड पे है? उस आदमी का क्या स्टेक है जो ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट पे उसका कारोबार है? उस आदमी को तो कोई स्टेक नहीं है. यहाँ पर खुदा ना खास्ता कल पाकिस्तान बैंकरप्ट होता है, खुदा ना खास्ता. तो ये तो जो जैसे इजिप्ट से लोग भागे हैं, ये यहाँ से भाग जाएंगे. रहेंगे तो वो लोग जिनके यहाँ पर स्टेक है, जिनकी औलादें यहाँ हैं, जिनके कारोबार यहाँ है. तो ये एक इशू तो ऑब्वियसली है. असल में इसी से रिलेटेड मैं एक बात कहूँगा कि जो हार्शनेस पॉलिटिशियंस को, क्योंकि हमारा हमेशा यूथ के साथ इंटरेक्शन होती है और हमेशा पॉलिटिशियंस हमने कहते हैं कि आप लोग बहुत तल्ख बातें करते हैं. असल में हार्शनेस इसलिए है क्योंकि हम लोग, जैसे कि मैं हूँ या बहुत से यहाँ लोग बैठे हैं, हमारा ताल्लुक मिडिल क्लास फैमिली से है. हम लोग ये देखते हैं कि जी हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं अपनी जिंदगी में, सही है, हम एक खास सतह तक जाते हैं. हम ये, बल्कि ख्वाजा आसिफ साहब को भी मैं सवाल पूछूंगा कि इनको कैसा फील हुआ होगा जब 2002 में हमजा शहबाज को बना दिया गया और पार्टी का कि जी ये रिप्लेस करेंगे या वो आइंदा आएंगे, और ख्वाजा आसिफ जैसा सीनियर लीडर
ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ یار میں اتنے عرصے سے اس پارٹی کو سب کچھ دے رہا ہوں, اٹک جیل گیا ہوں, اور حمزہ شہباز آ گیا. اب ایک منٹ اگر آپ نے بات لمبی کی تو خواجہ صاحب نے جواب بنا لینا. لیٹ می گو ٹو ہم فار آنسر. گو ہیڈ. ایک تو میں آپ کو کریکٹ کر دوں گا, حمزہ شہباز کو کوئی آفس نہیں دیا گیا تھا 2002 میں. جاوید ہاشمی صاحب کو پریزیڈنٹ پارٹی کا بنایا گیا تھا 2000 دسمبر میں بنایا گیا تھا, اور حمزہ شہباز کے پاس کبھی بھی پہلے بھی کبھی نہیں رہا آفس, اور آج بھی وہ ایم این اے ہے, لیکن آفس کبھی بھی پارٹی کا نہیں. شور ہے کہ کبھی نہیں ہوگا؟ ایبسولوٹلی یہ ریکارڈ پہ رکھیے گا. ایبسولوٹلی نہیں, میں 2002 کی آپ نے بات کی ہے, مستقبل میں کیا ہوتا ہے میں اس کا پروڈکٹ نہیں کر سکتا. اچھا, اس میں لاسٹ چیز میں ایڈ کروں گا کہ جو ہارشنس ہوتی ہے وہ اس لیے ہوتی ہے کہ جو میں بات کر رہا تھا کہ ہم لوگ کوئی 3 کمرے کے فلیٹ میں رہ رہا ہے, کسی کا ایک گھر ہو گیا زیادہ, وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جی ہم لوگ یہ ہیں اور ہمارا حکمران جو ہے اس کا سرے محل ہے یا رائمنڈ محل ہے یا گجرات مینشن ہے اور راجہ منزل ہے گجر خان میں, یہ جو پاور پلانٹ والے ہمارے وزیر تھے, تو جب یہ مجھے پتا ہے ان کا نام کیا ہے, راجہ پرویز اشرف صاحب کی میں بات کر رہا ہوں, گجر خان سے جو الیکٹڈ ایم این اے. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ جب لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ جی میں یہ ہوں اور یہ ہے, تو پھر وہ دیکھتے ہیں کہ اب اس کے ہاتھ میں یا تو آئے گا, جیسے ہم لوگ آرام سے بات کر رہے ہیں, اگر سنیں گے تو ٹھیک ہے, پھر وہی اینڈ میں لے دے کے وہی بات آ جاتی ہے کہ 2 ہی طریقے ہیں, ایوولوشن اینڈ ریوولوشن. وی بلیو ان ایوولوشن, وی بلیو ان ڈیموکریسی, بٹ وی وانٹ ریزلٹس. If we do not get results, then prepare for results on your end. 4 سال کی ہونی چاہیے 5 سال کے بعد. ابھی فارمولا پوچھتے ہیں کہ بغیر یہ واجبی سی تعلیم کے ساتھ, بغیر کسی محنت, ظاہراً محنت کے ساتھ, یہ بڑے بڑے گھر کس طرح بن جاتے ہیں, یہ ذرا ہم آپ سے بھی پوچھتے ہیں, اس کا فارمولا بتائیے گا. لیکن ہم ذرا سوال لیتے ہوئے گو اہیڈ میم, جی گو اہیڈ. میں یہ چاہتی ہوں کہ آج ہم جتنی بھی بحث یہاں بیٹھ کے کر رہے ہیں اور کوئی بھی بات ہم یہاں پہ کریں, کیا آپ لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ ان سب باتوں کی بیس صرف لا ہے؟ ہماری لا امپلیٹیشن آج تک ہوئی ہے, ونس ان اے بلو مون ہمیں انصاف ملتا ہے, اور کتنے لوگوں کو آج تک انصاف نہیں ملا. کتنے لوگ ابھی ریسنٹلی ہمارے کتنے بے دردی سے مارے گئے ہیں, جس میں معیز و مغیث بھی تھے, کیا ان کو انصاف مل گیا؟ مجھے آپ سے پوچھنے دیجیے کہ آپ کے خیال میں ایسا کیوں نہیں ہے؟ جو آپ پر جو بات آیا ہے, جو سب پر آیا ہے, تو پاکستان میں اس پر امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہوتی آپ کے خیال میں؟ میرا خیال ہے کہ اس کے اندر پھر آپ یہ تھوڑی سی آؤٹ آف کنٹری بات چلی جائے گی کہ پھر دوسرے کنٹری اس میں انٹرفیئر کرتے ہیں. اگر ہم کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں پھر دوسرے کنٹری اس کو کٹ ڈاؤن کرتے ہیں. Let me take another question and Tariq Sahab will respond to you. میرے 2 سوال ہیں, ایک پولیٹیشنز کے حوالے سے اور ایک میڈیا کے حوالے سے. اٹس گریٹ کہ آپ انیشیٹو کر رہے ہیں, لیکن آر یور پارٹیز ہیونگ اینی ایکچوئل یوتھ انیشیٹیوز وچ آر پروڈکٹیو سچ ان انٹرنشپ پروگرام اور سمتھنگ ویئر آئی کین اپلائی ٹوڈے, گو آن لائن اینڈ سے آئی وانٹ ٹو بی اے پارٹ آف یور پولیٹیکل پارٹی. یہ ایک بہت بڑا کمیونیکیشن گیپ ہے. اور میڈیا کے حوالے سے آپ کا جاب صرف یہ نہیں ہے کہ آپ ہمارے سوال سنیں, لیکن آپ ہمارے جواب بھی سنیں. ٹاک شوز تو ہوتی رہتی ہیں, بٹ دا کوشچن از کہ آپ ہمارے سولوشنز کب سنیں گے. اینڈ دا media has to give more attention to what our solutions are for our very own country. ذرا مائک واپس دیجیے گا, میں ان کے سولوشن سن لوں. جی بتائیے کیا سولوشن؟ میڈیا کا سوال آپ نے کیا, دیکھا کس طرح رسپونڈ کیا. نہیں دیکھیں گے آپ بات, ایک سینسٹیوٹی دیکھی آپ نے. خواجہ صاحب سینسٹیوٹی نہیں کہتے, اس کو ریپڈ ریئیکشن کہتے ہیں. گو اہیڈ, گو اہیڈ. وہاں سے اب ریپڈ فائر آئے گا. گو اہیڈ. آپ اپنے سولوشنز دیجیے گا, بتائیے. سولوشن یہ ہے کہ ایک انٹرنشپ پروگرام میں جا کے جو میرے فائنانس کمیٹی ایز دا چیئر نے جو سولوشنز نکالی ہیں, آپ کہیں کہ یس دیز کین بی امپلیمنٹڈ. دے انوائٹ اس انٹو پارلیمنٹ اینڈ سے perhaps your solutions can be implemented, but this can only happen if the media gives us the due attention, because it's their responsibility as the free media of Pakistan. اب یہ تو آپ کا کام ہے.